Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates. सर, जमा मस्जिद एक ऐतिहासिक धरोहर है, तो अभी इसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है सर? देखिए, तकरीबन 450 साल इस जामे मस्जिद की इमारत को बने हुए हो गए और वक्तन फ़वक्तन इसकी रिपेयरिंग होती रही है। अंग्रेज़ों के ज़माने में भी हुई और उसके बाद भी हुई। जैसे जैसे इमारत में ख़राबियाँ आती गईं तो मरम्मत होती गई। 1956 से आसार क़दीमा इसकी रिपेयरिंग कर रहा था। मेरे जो वालिद थे उन्होंने उस वक्त मौलाना आज़ाद और पंडित नेहरू से बात की थी और उन्होंने कहा था कि साहब, ये हालत जामे मस्जिद की हो गई है कि अब इसकी मरम्मत की सख्त ज़रूरत है। तो दो सूरतें हैं इसकी। पंडित नेहरू से उन्होंने कहा कि या तो गवर्नमेंट ख़ुद कराए या फिर हम आवाम के ताउन से इस मस्जिद की मरम्मत कराएं। पंडित नेहरू ने कहा कि नहीं, इससे हमारी मुल्क की बदनामी है, हमारी गवर्नमेंट की बदनामी है, हम एज ए स्पेशल केस इसकी रिपेयरिंग कराएंगे। और 1956 से लेके तकरीबन 35 साल तक इसकी रिपेयरिंग आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कराता रहा। और 35 साल के बाद फिर ये हुआ कि जब इन्होंने काम बंद कर दिया, इनका ऑफिस भी यहाँ जामे मस्जिद में था। 35 साल तक उनका ऑफिस रहा। इंजीनियर, सीनियर इंजीनियर्स यहाँ पर रहते थे, इस काम को देखते थे। उसके बाद जैसे जैसे ज़रूरत हुई इनको ख़त लिखा गया, मरम्मत होती रही। अब भी ये होता रहा है कि जब हम लेटर लिखते हैं तो जैसे ज़रूरत हुई इन्होंने रिपेयरिंग कर दी। अगर देखा जाए तो इसकी रिपेयरिंग तो मुस्तकिल ये इमारत मांग रही है, मुस्तकिल मांग रही है। और ये एक दिन दो दिन का काम नहीं है, ये बरसों इसकी रिपेयरिंग में लगेंगे। तो होना ये चाहिए कि गवर्नमेंट ASI को एक बजट मुकर्रर कर दे ASI के लिए कि साल में हम इतना देंगे। वो काम हो गया, फिर उसके बाद बजट बनाए और फिर उसके बाद अगला काम शुरू हो, तो आहिस्ता आहिस्ता इसकी रिपेयरिंग होती रहेगी। लेकिन गुज़िश्ता कई सालों से मैं बराबर डायरेक्टर जनरल ASI को भी लिखता रहा हूँ, प्राइम मिनिस्टर को भी लिखता रहा हूँ कि इसकी रिपेयरिंग बहुत ज़रूरी है, इमारत रिपेयरिंग मांग रही है, लेकिन मेरे पास कोई जवाब नहीं है। तो सर, आपने अभी कितने दिन पहले प्राइम मिनिस्टर को आपने लिखा खत की रिपेयर मांगना? लॉकडाउन में ही एक पत्थर जब मीनार का गिरा था तो मैंने फिर फ़ौरन प्राइम मिनिस्टर को ख़त लिखा। करीबन 5 महीने हो रहा होंगे, 4 से 5 महीने, मुझे तारीख़ अभी याद नहीं है, लेकिन मैं उनके जवाब का आज भी इंतज़ार कर रहा हूँ। क्योंकि इसकी छतें बहुत टपक रही हैं, सीपेज शुरू हो गया, पत्थर ख़राब होना शुरू हो गए, पत्थरों में गैप आ गया और उसमें पानी जा रहा है। पानी जाने की वजह से जो पत्थर के आगे की जितनी भी उम्र है वो ख़त्म हो रही है। तो ये तमाम छज्जाज तमाम जो जामे मस्जिद के हैं वो गिर चुके हैं। और अगर मैं बात करूं मेज़नाइन की, जामे मस्जिद में ऊपर मेज़नाइन है और उसमें 5-6 बड़े बड़े हॉल हैं और वहाँ आर्चेज़ हैं पत्थर की, और आर्चेस के ऊपर फिर लखौरी ईंट है, जो छोटी ईंट उस वक्त इस्तेमाल होती थी। उन ईंटों ने अपनी जगहें छोड़ दी, ईंटें निकलने लगी और आर्च और छत के बीच में स्पेस हो गया। यानी ये कि छतें कमज़ोर हो गई, छतों से पानी नीचे बह रहा है, काफ़ी इसमें ख़राबियाँ आई। तो मैं तकरीबन 2.5-3 महीने से उसकी जो एमरजेंसी रिपेयरिंग है वो करा रहा हूँ, सिर्फ एमरजेंसी में। जब मुझे इंतज़ार की हद हो गई और बारिशों से इस दफ़ा पानी काफ़ी गया, वैसे तो हर साल बारिशों से पानी जाता है, पत्थर भी गिरते रहते हैं। अब मैंने काम शुरू कराया है ताकि आगे कोई मज़ीद नुकसान ना हो, पत्थर ज़्यादा ख़राब ना हो। तो मैं तो ये चाहूँगा कि ASI जल्द से जल्द इसकी रिपेयरिंग शुरू कराए। और अभी मैंने कुछ फ़ोटोग्राफ वगैरह निकाले हैं इसके, जो मैं प्राइम मिनिस्टर को भेज रहा हूँ, दोबारा अपने ख़त के साथ भेजने वाला हूँ। और उनसे फिर रिक्वेस्ट करूँगा कि ASI को वो हिदायत दें कि वो उसको आए, देखे कहाँ फ़ौरी तौर से रिपेयरिंग की ज़रूरत है और वो उसकी रिपेयरिंग करे।
آج جو ریپیئرنگ میں کرا رہا ہوں یہ تو ایمرجنسی میں اور بہت مجبوری کی حالت میں کر رہا ہوں تاکہ آگے مزید اس عمارت کو نقصان نہ ہو. کانگریس کے دور میں یعنی 2006 میں جب کنگ آ رہے تھے سعودی عربیہ کے تو انہوں نے ایک بہت بڑی رقم گورنمنٹ آف انڈیا کو آفر کی تھی جامع مسجد کی ریپیئرنگ کے لیے, اور اس کے اطراف میں جو مکانات ہیں ان کو بھی کہا تھا کہ ہم اس کی تزئین کاری کریں گے, اس کو خوبصورت بنائیں گے تاکہ علاقہ بھی خوبصورت ہو اور جامع مسجد بھی خوبصورت ہو. لیکن اس وقت کی گورنمنٹ نے, کانگریس کی گورنمنٹ نے انکار کر دیا کہ ہم یہ رقم نہیں لیں گے. تو یہ اگنورنس تو چلتا رہا ہے. اب اس دفعہ کیا وجہ ہے میں کہہ نہیں سکتا, یہ کانگریس کے دور میں بھی ہوا. ابھی 2 سال پہلے ویسے کام بند ہوا ہے. جو ڈوم ہیں تینوں, اس ڈوم میں سے بھی پانی رس رہا تھا, سپیج ہوا تھا, تو 2 سال تک کام کیا ہے اے ایس آئی نے, اور اب 2 سال ہوئے تقریباً وہ کام لاک ڈاؤن سے پہلے یہ کام ختم ہوا ہے. کبھی ہو گیا, کبھی رک گیا, کبھی ہو گیا, کبھی رک گیا. اب اے ایس آئی, جو میرے پاس اطلاعات آ رہی ہیں ڈائریکٹ مجھ سے, اے ایس آئی نے نہیں کہا کہ ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے. اب جو فنڈ تو گورنمنٹ آف انڈیا ہی ان کو دے گی, اسی لیے میں پرائم منسٹر کو لکھ رہا ہوں کہ میں ان کو کچھ فنڈ دے دیں تاکہ وہ کام شروع کر دیں اور جو آگے نقصان ہونا ہے وہ نقصان نہ ہو. اور یہ تو سر ایسا چیز ہے اس میں سیمنٹ بھی نہیں یوز کر سکتے, سیمنٹ کا بھی 100 ایئر کا ہی لائف ہوتا ہے. دیکھیے پہلے تو اے ایس آئی سیمنٹ ہی استعمال کرتا رہا ہے. اب آج جو ہم سیمنٹ کا استعمال کر رہے ہیں تو مجبوری میں کر رہے ہیں نا, تاکہ مزید نقصان اس بلڈنگ کو نہ ہو. جب اے ایس آئی تو آئے اور ریپیئرنگ کرائے تو اس کو نکال دیں, اپنا جو ان کا میٹیریل ہے اس کا استعمال کریں. جب ہم لکھتے لکھتے اتنے سال ہو گئے, کانگریس گورنمنٹ میں بھی لکھا, اب بھی لکھا, چھوٹے موٹے کام انہوں نے کر دیے, لیکن جو بڑے کام ہونے وہ تو اے ایس آئی ہی کرائے گا نا. اب آگے اگر میں یہ ریپیئرنگ نہ کراؤں اس سیمنٹ سے تو پھر کیا کریں, اور نقصان ہوگا نا, اور ڈیمیج بھی ہو سکتا ہے, بڑا ڈیمیج ہو سکتا ہے. پھر یہاں ہزاروں لوگ روزانہ آتے ہیں, کوئی جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے. تو اس نقصان سے بچنے کے لیے بحالت مجبوری ایمرجنسی میں کچھ کام کرا رہا ہوں. اور جب ایسا ہی ہے تو اپنی مرضی کے مطابق جیسا ہوتا ہے, جو ان کا کام کرنے کا طریقہ ہے, جس میٹیریل کو وہ استعمال کرتے ہیں وہ کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. میں تو آج بھی ان کا انتظار کر رہا ہوں کہ وہ آئیں جلد سے جلد اس کام کو شروع کریں. اس وراثت کو سمے سے پہلے بچایا نہیں گیا تو آنے والے دن میں اتہاس کے پنوں میں رہ جائے گا, اور ہماری پیڑھی جو آئے گی وہ پوچھے گی کہ جامع مسجد کہاں ہے, ہمیں بھی دکھاؤ. تو میں نے یہ سب دکھانے کی کوشش کیا, آپ نے دیکھا بھی ہوگا. بنے رہیے موجو اسٹوری کے ساتھ. میں ہوں مدن لال. It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust journalism.